अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज तलबा, उम्मीद है आपने तमाम साबका असबाक और तमाम आवाज़ों की अच्छी तरह दोहराई कर ली होगी, उनको सीख लिया होगा। हमारा पिछला सबक जो था वो हमने जज़म को पढ़ना सीखा था, सुकून की आवाज़ें सीखी थी। आज हम जज़म की मश्क जो है वो करेंगे बहुत सारे हुरूफ और आवाज़ों के साथ। शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ये 2 लाइनें नज़र आ रही होंगी, ये बड़ी अहम है। ये लफ्ज़ जो इन है, इन, अन, बहुत सारे अल्फाज बनाने में ये अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। मन, मिन, फी, क़द, हुम, हिम, लम। आपने अच्छी तरह इनको इब्तिदा में ही सीख लेना है, क्योंकि ये अल्फाज बार बार आएंगे। हर लाइन में, हर जुमले में कुरान पाक में आपको जगह जगह ये मिलेंगे। इसी तरह कुल है, हम तुम है, मिनकुम है, मिनहुम है। अभी आप देख रहे होंगे इन, अच्छा, अन, ये देखें अन, और ये तुम। इसी तरह ये बाकी सारे मिन, मिनकुम, मिन हुम, इनको अच्छी तरह पहली 2 लाइनों को आपने सीखना है। आपने आवाजें पीछे सीख ली, उसी तरह सीखें इसको। इन, ये जो आपको पीला रंग नजर आ रहा है, ये इख्फा का है। कभी कभी आपको पिंक कलर भी नजर आएगा, गुलाबी रंग, वो भी इसी तरह है। ए, म, नून की आवाज, मन, मि, मिन, फी, ये आप सीखा है पीछे। क़द, अद, आपने अ हमजा के साथ आवाज सीखी, इसी तरह क़ाफ के साथ क़द, क़द, क़द। कलकला जो है, ये नीला रंग कलकला का है। हुम, हुम, हिम, लम, मीम, लम, लम, कुल, तुम, तुम, मिन, नून की बात, कु, मिनकुम, मिनहुम। यहाँ पर गुन्ना है, यहाँ पर नहीं है, हालांकि शुरू में मिन है, क्योंकि हरूफ हलकी में से हा आगे साथ आ गई, इसलिए यहाँ पर गुन्ना नहीं। मिनहुम, लकुम, लकुम। आपने आइन की आवाज तो सीखी हुई है ज़ेर के साथ, नून की आवाज इस तरह, नून साकिन, द, इंद, इंद, ल, लहुम, ये देखो ऊपर अन मौजूद है, पहले ही आपने इनको सीख लेना, ये बार बार आएंगे। ता आप पहले सीख चुके हैं, आ भी सीख चुके हैं, नून की साकिन आवाज भी आप सीख चुके हैं। ये आवाजें आपने अगर अच्छी तरह सीख लें, आगे कोई मुश्किल नहीं, आप रवानी के साथ बगैर हिजे की इंशाल्लाह पढ़ते जाएंगे। अंत, इ, इ, दी, बा, ब,
ba, ba'du, ba'du, ba'tu, ba'tu, ba'tsha, ba'tsha। ये ता के ऊपर दो रंग आपको नजर आ रहे होंगे, एक सबस है हरूफ मुस्तालिया यानी मोटे हरूफ, और एक ये नीला रंग जज़म का नजर होगा आ रहा होगा, ये कलकला का है। बातशा, काफ जो है हरूफ मुस्तालिया में भी इसका शुमार होता है, और त्वा सॉरी त्वा हरूफ मुस्तालिया में भी है और हरूफ कलकला में भी है। बातशा, बातशा, सा, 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 आ, पीछे आपने आवाज सीखी आ हमजा की जबर के साथ, आ, ई, उ, यहां पर सीन के साथ, सा, य, सा, य, कु, कु, नून की आवाज, कुन, तु, कुन तु। ये देखें आपने आवाजें सीखी हुई है, आपको दोबारा सीखने की जरूरत नहीं है। कुंतु, कुंतु, लस, लस्त, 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 أم رن أمرن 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 नहीं करना कलकला नहीं पढ़ना कलकला ना हो। अमरिन बेअर बेअर दन बरदन बरदन जम जम عن جمعا جمع قلقلہ نہیں کرنا جمعا حب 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 لن حبل خس خس رن خسر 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 خسر۔ अगर आपने जज़म की जो उसका सबक हमने पढ़ा था उसमें साकिन आवाज़ों को, हरूफ की साकिन आवाज़ें अच्छी तरह सीख ली, ये बिल्कुल आपको आसानी से पढ़ने आएंगे। ख, ख, ये लाम की साकिन आवाज़ है। ख, ख, कन, खलकन, सब, सब, हन, सबहन, सबहन, सब, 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 कन, सबकन, श, श। यहाँ पर आपको हमजा नजर आ रहा होगा, एक नई बात यहाँ सीख लें, जब हमजा साकिन हो यानी उसके ऊपर जज़म हो तो हमजा की आवाज को झटके से पढ़ा जाता है। श, नून, श, नून, सुब, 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 हन, सुबहन, صاد पेश बा सुब, हन, सुबहन, ضب, ضب, حن، ضبحا، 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 عب، عب، دن، عبدا، عبدا، عد، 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 نين، عدن، عش، عش، عشر، عشر،
عص عص عصف عص عصف عصف غر غر قن غرقا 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 غلبا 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 فصل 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 قد قد قدحا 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 قض قض بن قضبا قضبا كأس كأسا كأسا دوبارہ دیکھیں یہاں پر حمزہ جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا کیونکہ ساکن ہے كأسا كأسا كأد كأد كدحا كدحا لغوا لغوا مس مسكن نخ لن نش طن نشطا نفس نقعا يسرا أبقى با ساکن ہے اس پہ قلقلہ بھی ہم کریں ترو یہاں پر لمبی آوازوں میں سے دیکھیں کھڑی زبر کی آواز کے ساتھ مشق جاری ہے یہاں پر یہ تمام سابقہ قواعد بھی آوازیں بیچ میں موجود ہیں آپ پوری توجہ کیجیے اگر آپ نے پیچھے آوازیں اچھی طرح سیکھ لیں یہاں پر بہت آسانی ہوگی تنسى يخشى يسعى اب آگے آپ دیکھیے ایک اور دو الفاظ جو ساتھ ہیں ان میں ساتھ آپ کو یہ واو مدہ کی مشق نظر آ جائے یت کالا کالا نہیں کرنا يدعو آگے تین الفاظ جو ہیں ان میں ساتھ آپ کو یا مدہ کی مشق بھی نظر آئے گی تجری يهدي يغني نہیں پڑھنا ناک میں آواز نہیں جائے گی اقرأ
حمزہ کو دوبارہ جھٹکے کے ساتھ. اقرا jerking sound. ق ق القت القت امهل امهل. میرے ہونٹوں کی طرف آپ توجہ کریں گے آپ کو بہت آسانی سے آوازیں سمجھ آ جائیں. فر فر غب فرغب. اب آپ ایک نیا اصول یہاں پر سیکھ لیں. جب سکون یہ کسی بھی ایسی حرف سے کے بعد سکون آ جائے جو خالی ہو، جس طرح یہ الف ہے اور اس کے اوپر کوئی حرکت نہ ہو، تو ایسے حروف جو خالی ہوں ان کو کوئی حرکت جن کے اوپر نہ اور ان کے فوراً بعد سکون آ جائے یا آگے تشدید کے مشق آ گئی یا تشدید آ جائے تو ایسے حروف نہیں پڑھے جاتے. وہ موجود ہوتے ہیں لیکن نہیں ہوتے. ہم نے پچھلے متحرک لفظ ایسا حرف جس کے اوپر زبر زیر پیش ہو اس کو متحرک کہا جاتا ہے. تو اس کو ہم جزم والے حرف سے ملاتے ہیں، بیچ والا حرف چھوڑ دیا جاتا ہے. انگلش میں اس کو سائلنٹ کہتے ہیں. وہ لکھا ہوا ہوتا ہے، موجود ہوتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا. لہٰذا ہم فا کو یہاں پر را کے ساتھ جوڑیں گے. فر فر غب غب فرغب فرغب. اسی طرح یہاں پر بھی فن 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 صب صب فن صب فن صب. و یہاں پر بھی اسی طرح ون ون حر حر ون حر ون حر. سوری یہاں پر ون حر ون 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 حر ون حر ون حر. اگلا حرف اخ اخ رجا رجا اخرج احرج اخرج اخرج. أرى أرى سل أرسل أرسل أرسل